बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जानते हैं अक्सर नासिर शिराजी MWM के चीफ ऑर्गेनाइज़र, और आज जो डिवीज़न ऑफ डाक है उसमें जो रीजनल सिचुएशन है उस पर बात करना मेरे ज़िम्मे लगा है। और मैं कंटिन्यूटी थोड़ी सी करूँगा जो बैरिस्टर गौहर साहब ने गुफ्तगू की है वो भी, और उसकी भी तायद करते हुए, और तैमूर झगड़ा साहब ने जो बात की है। करंट जो रीजनल सिचुएशन है ज़ाहिर है पाकिस्तान के लिए, चूँकि पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर है, कहीं दूर है नहीं, तो एक तो मैं सिर्फ डाटा आपके साथ शेयर कर दूं 2 से 3 मिनट में कि करंट सिचुएशन इस वक्त क्या है। तो आपके इल्म में होना चाहिए कि जो प्री वार थी तो अमेरिकन मिलिट्री माइट के 4 सिंबल मारूफ थे। एक अमेरिकन बेसिस, दूसरा अमेरिकन एरियल सुपरियॉरिटी जिसको F-35 F-18 ये लीड करते थे, और तीसरा अमेरिकन थर्ड सिस्टम जो अमेरिका का दुनिया में सबसे ज़्यादा स्टेट ऑफ द आर्ट डिफेंस सिस्टम समझा जाता है, और चौथा अमेरिकन वारशिप्स। तो करंट सिचुएशन ये है कि 1 महीना कुछ दिन की जंग के बाद अमेरिकन वारशिप जो दुनिया में सबसे बड़ा ऑन अर्थ है वो है जेरड आर फोल्ड। वो सेवियर अटैक के बाद इस वक्त वापस यूरोप और फिर अब अमेरिका चला गया है, और वो 6 मंथ की उसको कम अज़ कम रिपेयर चाहिए। यानी जो उनका एक बहुत बड़ा सिंबल था इब्राहिम लिंकन और जेरड आर फोर्ड, ये खुद अमेरिकन प्रेसिडेंट ने एक्नॉलेज किया है कि वो बहुत ज़्यादा हिट हुए हैं, डैमेज हुए हैं, और वो इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो मिलिट्री मैनेवरिंग को आगे बढ़ा सकें। तो ये एक सिंबल उनका जो है। दूसरा सिंबल जो 28 अड्डे हैं रीजन के अंदर, उनमें से 14 अड्डे जो हैं वो टोटली डिसफंक्शनल हो चुके हैं, और बाकी बिल्कुल पार्शल हैं, चूँकि उनका भी जो इंटेलिजेंस सिस्टम था या उनके रेडार सिस्टम थे या डिफेंस सिस्टम था वो तकरीबन पैरालाइज हो गया है। यही वजह है कि अमेरिकन फ़ौजियों को इस वक्त होटल्स के अंदर और सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर पनाह लेनी पड़ रही है, चूँकि वो बैरिकेडेड रहते हैं और जो उनका एरिया है वो सारे का सारा अटैक हो रहा है। और अमेरिका का डिफेंस जो है वो इससे कोई बड़ी बात हो नहीं सकती कि 2000 किलोमीटर, जिसमें इस पूरे रास्ते में पैट्रियट हैं, डेविड स्लिंग है, एरो 3 है, और फिर थर्ड है, ये सारा भी नहीं रोक सका है। और इसराइल डायरेक्टली जो है वो पेनिट्रेट हो रहा है रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर। और इसराइल का जो सिंबल है, जैसे हमारे यहाँ हमारी एक सिंबल है मसलन कहूटा, तो उनका सिंबल डेमूना है, और डेमूना को जिस तरीके से उन्होंने अलबत्ता सिर्फ अभी उस न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन को उन्होंने नहीं हिट किया, लेकिन जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन उसके साथ थी उनको हिट करके उन्होंने अपनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी जो है वो शो की है, और स्टिल दैट इज़ गोइंग ऑन जो आप करंट सिचुएशन जो वो देख रहे हैं। तो ये एक, और इसी तरीके से जो उनकी एरियल सुपरियॉरिटी है एज़ पर CNN, तारीख में पहली बार 2 F-35 जो है वो हिट हो चुके हैं। ये आज तक ऐसा नहीं हुआ, और ये CNN ने ब्रेक की थी, चूँकि उसको उन्होंने लॉक भी किया और फिर हिट भी किया। ये इससे पहले नहीं हुआ, ये अनप्रेसिडेंटेड है। यानी रिजल्ट क्या है, अमेरिकन मिलिट्री माइट जो है, चूँकि ईरान तो अपनी जगह पर खड़ा है, वो तो कहीं नहीं गया, उसे तो अपना डिफेंस करना है। जो एग्रेशन है इलीगल, जो प्रेसिडेंट जिसने कहा कि माई पर्सनल मोरालिटी इज़ इंटरनेशनल लॉ, यानी कोई बैन अवी कानून नहीं है, उसने ये इलीगल गैर कानूनी और दुनिया भर के जो इदारे बिलखसूस यूनाइटेड नेशन है उसको भी बाईपास करते हुए ये जो अटैक किया, तो इसके नतीजे में इस वक्त उनकी मिलिट्री माइट एट स्टेक है, श्रिंक कर चुकी है। पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग भी उनके हाथ में नहीं रही, जिसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि आज तक तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि यूरोप अपने आप को डिसएसोसिएट करे अमेरिका से, या नेटो अपने आप को डिस्टेंस करे अमेरिका से। करंट सिचुएशन ये है कि यूरोप के 40 कंट्रीज़ ने मिलकर ये कहा है, 40 कंट्रीज़ का फ्रांस में जो इजलास हुआ है ऑनलाइन, तो उन्होंने मिलकर ये कहा है कि सिर्फ डिप्लोमेसी जो है वही रास्ता निकाल सकती है, और मिलिट्री के ज़रिए से, मिलिट्री ऑपरेशन के ज़रिए से हॉर्मस को ओपन नहीं किया जा सकता। ये 2 बातें हो गई। तीसरा जो चीज़ है इसी के साथ अटैच, वो ये है कि चूँकि पाकिस्तान के अंदर भी एक मुज़ाकराती अमल जो है वो शुरू हुआ। हम मुज़ाकराती अमल को बुनियादी तौर पे इसके अंदर अप्रोच ये होती है कि मिलिट्री ऑप्शन जो है वो इज़ नॉट अ गुड ऑप्शन, और आप फिर जो है वो डायलॉग की बात करते हैं। अब मैं उसको और पाकिस्तान की करंट सिचुएशन के दरमियान एक लिंकेज आपके, वो लिंकेज ये है कि बाकी बहुत सारे एग्रीमेंट के बारे में तो शायद हमें ना पता हो, क्योंकि वो पार्लियामेंट में नहीं आए। पार्लियामेंट में आएंगे तो उसकी टर्म एंड कंडीशन तो हमें पता चल जाएंगी, नहीं है। एक एग्रीमेंट है जो पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक डिफेंस के लिए है, डिफेंस के लिए, यानी पाकिस्तान के जिसको हम नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी कहते हैं उसके लिए है। वो है पाकिस्तान का एनर्जी कॉरिडोर, जो पाकिस्तान ने बाकायदा एंडोर्स किया हुआ है, जिसकी TORs मुकम्मल तौर पे अवेलेबल हैं, लेकिन हम सिर्फ मगरबी दबाव में, अमरीकी दबाव में आके आज तक अपने उस प्रोजेक्ट को आगे नहीं बढ़ा रहा है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान आज इस एनर्जी क्राइसिस से अपने आप को इम्यून समझता। दुनिया में किसी मुल्क में एनर्जी का जो विशियस साइकिल है ना, ये अगर आप रिजॉल्व नहीं करते, यानी चीप एनर्जी नहीं है और अनइंटरप्टेड एनर्जी नहीं है,
تو پھر آپ کے پاس کبھی بھی اکانومی نہیں ہو سکتی. اکانومی کے پیچھے جو بیک بون ہے وہ چیپ اور ان انٹرپٹڈ انرجی ہے. اس وقت آپ کو یہ انرجی کون دے سکتا ہے؟ آپ کے بارڈر کے اوپر انرجی پڑی ہوئی ہے, آپ کا ایگریمنٹ موجود ہے, اور میں آپ کو ڈیٹا دیتا ہوں. ترکی نیٹو کنٹری, انڈیا امریکن الائی ہے, عراق امریکن بیسز وہاں موجود ہیں. یہ سارے کنٹریز امریکہ سے ویور لے کے تیل لے رہے ہیں ایران سے, اور ہم جو اپنے آپ کو ان کا الائی کہتے ہیں, اور ایک ناپسندیدہ بورڈ آف پیس کے اندر بھی جا کے ہم نے عوام کے مقابلے میں ایک فیصلہ کیا, ہم اپنے ویور لینے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہیں, جبکہ اس ویور کے نتیجے میں ہم عوام کو ریلیف جو ہے وہ دے سکتے تھے. خلاصہ یہ ہے کہ یہ جنگ جو ہے سب سے پہلے, چونکہ ڈپلومیسی میں بھی جو بات چیت ہوئی ہے اس میں بھی جو پہلا نقطہ تھا وہ ہونا چاہیے, جو نہیں ہوا, وہ ہماری ڈیمانڈ ہے آج بھی ہونا چاہیے, وہ ہے سیسیشن آف ہاسٹیلٹیز. آپ کوئی آئل اور انرجی اور ہرمز کو کھولنے کی بات نہیں کر سکتے جب تک آپ جو ہے وہ ان ہاسٹیلٹیز کو نہیں روکیں گے جو اس وقت آپ کے اوپر لانچ کی گئی ہے. نمبر 1 تو جمہوریہ اسلامی ایران ایک پاکستان کا پڑوسی ملک, برادر ملک, یونائٹڈ نیشن کا ممبر ملک, جس کے اوپر ان ہیومن انلیگل یہ اسالٹ لانچ کی گئے, اور اب اس مرحلے کے اندر آ کے ابھی جو کل پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی تقریر کی ہے, البتہ میرے خیال اعتراف شکست کے اوپر میں نے کوشش کی کہ میں پورے ویسٹرن جو ڈیفنس اینالسٹ ہیں, جو ان کے ایکس ایڈمرل ہیں, ایکس جو ان کے آرمی کے لوگ تھے, کم از کم کہیں کوئی ایک مجھے مل جائے کہ جو کہے کہ امریکہ جو ہے از وننگ اور گیننگ دا گراؤنڈ. سب کا کنسنسس ہے کہ امریکہ ہیز لاسٹ دا وار. وہ رجیم چینج نہیں کر سکا, وہ وہاں اپنا کنٹرول باقی نہیں رکھ سکا, وہ اپنے تمام ایسٹس ہٹ کرا بیٹھا ہے. وہ جو کہتے تھے کہ ہم آپ کو ڈیفینڈ کریں گے, وہ خود اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر سکے ان کی بیسز, اور وہ کمپرومائز ہو گئے ہیں. اور عملاً صورتحال یہ ہے کہ ہرمز آپ نے سینکشن دیکھی, ابھی یہ ایک تھوڑا سا امپیکٹ آپ نے دیکھا ہے. آپ اندازہ کریں 33 ایئرز ایران نے ان سینکشنز کو برداشت کیا. اب ایران سینکشن کر رہا ہے امریکہ کو اور اس کے الائز کو, لیکن پاکستان امیون ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے جو پرچم بردار جہاز ہوں گے یہ سارے جا سکتے ہیں. پھر اس کا ریلیف ہمیں کیوں نہیں ملتا, پھر اس کا امپیکٹ جو ہے پاکستان کے اندر کیوں نہیں آتا؟ تو اب اس کو اگر ہم اسی کے ساتھ وہ جو ریلیف کی بات ہے, اسی ریلیف کے ساتھ ہمیں دنیا میں ڈی ایسکلیشن کی بات کرنی ہوگی. ہمیں اپنے ڈائلاگ کے اندر بھی ڈی ایسکلیشن کرنے کی بات کرنی ہوگی, چونکہ جیسے ہی ڈی ایسکلیٹ ہوگا تو ہرمز کھلے گی. ہرمز اس وقت کھلی ہے صرف ان لوگوں کے لیے بند ہے جو ڈائریکٹ ان کے اوپر اسالٹ میں ملوث ہیں, اور وہ تمام کنٹریز, ایون یورپین کنٹریز جنہوں نے اپنے آپ کو ڈسٹینس کیا ہے, ان کو بھی اس وقت سپلائی جو ہے وہ جاری ہوگی. لیکن چوک ہوا ہے, اور وہ اس وقت تک نہیں مکمل طور پہ چیزیں ریگولرائز ہو سکتی جب تک یہاں جنگ کا خاتمہ نہیں ہو سکتا. تو ایک ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اوورال بھی جنگ کا خاتمہ ہونا چاہیے, اور دوسرا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ پاکستان کو بھی جو مذاکراتی عمل میں پہلی ڈیمانڈ یہ رکھنی چاہیے اگر وہ اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں کہ ہاسٹیلٹیز کا خاتمہ ہو تاکہ نارمیلٹی جو ہے وہ کریٹ ہو. تیسرا یہ ہے کہ اب اس کے تناظر میں جو پاکستان کے اندر کرنٹ, تو اس کے براہ راست اسٹریٹجک لیول, یہ تو آ گیا ٹیکٹیکل لیول کہ ایک دنیا کے اندر ایک چینج آ گئی ہے. دنیا میں کون سا ملک ہے کہ جو پہلے سے پلاننگ نہیں کرتا؟ آپ کے پاس ریزروائر نہیں ہے, آپ نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے اپنے آپ کو سیکریفائس نہیں کیا, آپ نے اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کیا. اس وقت اللہ تعالی اگر آپ ان کے پروٹوکولز کو دیکھیں, آپ کو لگتا ہے پاکستان کے اندر پیٹرول کی پرائس جو ہے وہ یہ ہو گئی ہے. یہ ایک سچویشن ایگزسٹ کر رہی ہے, اور آپ جو ہے وہ لوگوں کو اسٹریٹجک لیول پہ ریلیف دلانے کے لیے ایک بھی بڑا سٹیپ لینے کے لیے تیار نہیں ہو, تو کبھی بھی آپ کو IMF آزاد نہیں ہونے دے گی. کبھی بھی آپ کو جو ہے وہ آپ آزاد اسی وقت ہو سکتے ہیں جب آپ آزادانہ فارن پالیسی اختیار کریں گے, اور یہ ڈائریکٹ بات ریلیٹڈ ہے. میں نے یہ بات خود عمران خان صاحب سے سنی ہے, میں آج آپ کے سامنے وہ بات کہتا ہوں. خان صاحب جب وہاں پہ گئے, اتفاق ایران کا وزٹ تھا, اس وقت PM ہاؤس کے اندر یہ ملاقات ہوئی, تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ 2 ماڈل ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم ان کے سبمسو بن کے رہیں, غلامی کی زندگی بسر کریں. کیا نتیجہ ہے؟ ہمارے پاس ہر چیز کمپرومائز ہوگی. ایک یہ ہے کہ مشکلات ہیں, سینکشن ہیں, لیکن اس وقت اگر آپ تہران دیکھیں, وہ تہران کا وزٹ کر کے آئے تھے, تو وہ اتنا ڈیولپڈ ہے کہ یہ رستہ ہے کہ اگر ہم اس رستے کو اختیار کریں تو ہم جو ہے وہ ایک آزاد اور خود مختار ملک بھی بن سکتے ہیں, اور ہم اپنی جو ہے وہ پروگرس بھی کر سکتے ہیں. تو اصل رستہ جو عمران خان صاحب نے کہا تھا وہ یہ کہا تھا کہ پاکستان کے اندر غیر ملکی مداخلت نہیں ہونی چاہیے, پاکستان کو اپنے ڈیسیژن میکنگ خود کرنی چاہیے. انرجی کے اندر بھی اگر پاکستان اپنے ڈیسیژن میکنگ کرے تو پاکستان 800 کلومیٹر انہوں نے بچھا دی ہے. پاکستان کے گوادر تک تو ہمارے پاس جو ہے وہ گیس اور تیل کی پائپ لائن موجود ہے. کل اگر ہم اس کو کنیکٹ کریں تو پاکستان اپنے سارے کرائسس کو منیمائز کر سکتا ہے, اور انرجی کے کرائسس کے بغیر کبھی بھی اکانومی کھڑی نہیں ہو سکتی. یہ دنیا کا قانون ہے, آپ کو ان انٹرپٹڈ اور آپ کو چیپ انرجی دینی پڑے گی. کرنٹ جو پرائس آپ نے بڑھایا, اس کے اوپر جو بات جھگڑا صاحب نے کر دی اور بیرسٹر گوہر صاحب نے کر دی,
उसी की तायद करते हुए ये कहना चाहेंगे कि ये बिल्कुल नाकाबिल बर्दाश्त है। ये आपने आवाम को तो खुदकुशी पे मजबूर कर रहे हैं और अपने ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है, और आवाम इनकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है अनटिल अनलेस। नंबर एक तो ज़ाहिर है कि ये हुकूमत ही चूँकि अवामी नहीं है, इन्होंने अवाम में नहीं जाना। जब आपने अवाम से वोट नहीं लेने तो फिर आपकी क्या परवाह है कि आप वोट को आप एनर्जी की प्राइस कितना बढ़ा दें। आपने चूंकि अवाम में नहीं जाना, वोट नहीं लेने। खुलासा ये है कि इनसे ये हल होने वाला मसला नहीं है, लिहाजा बात जो है इस वक्त अवाम की कोर्ट के अंदर है, और इस वक्त अवाम के हक के ऊपर जितना बड़ा ये हमला किया गया है, शायद पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक की तारीख में इक्तसादी उन्वान से इतना बड़ा हमला नहीं किया गया। इस सारे अमल को और इस राइज ऑफ प्राइस हाइक जो है, इसको जो इलीगल है, जो इनह्यूमन है, जिसमें बुनियादी चीज़ों का भी ख्याल नहीं रखा गया, हम इसकी मजम्मत भी करते हैं और इसको नाकाबिल कबूल कराते हैं।